बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अज़ीज़ बुज़ुर्गों और दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला का इतना बड़ा एहसान, इतना बड़ा करम हुआ कि हम सब को उसने रमज़ानुल मुबारक जैसा बाबरकत महीना अता फ़रमाया। उम्मीद है कि इसमें चंद रोज़ और बाकी हैं, इंशाअल्लाह ताला ये हमको मिल जाएगा और हमारी मग़फ़िरत के सामान इस महीने के अंदर अल्लाह तबारक ताला ने खुफिया रखे हैं। मैं आज आपके सामने कुरान करीम के अंदर जो सबसे पहला हुक्म रमज़ानुल मुबारक के यानी एतबार से अल्लाह तबारक ताला ने रमज़ानुल मुबारक की फ़र्ज़ियत के बारे में फ़रमाया, उसके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगा। अल्लाह तबारक ताला दूसरे पारे के अंदर इरशाद फरमाता है, सूरे बकर आयत नंबर तकरीबन 83 है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि ए ईमान वालो, तुम पर रोज़ा फ़र्ज़ किया गया। ए ईमान वालो, तुम पर रोज़ा फ़र्ज़ किया गया। और फिर इस जुमले के बाद अल्लाह तबारक ताला ने इरशाद फरमाया कि ऐसा नहीं है कि तुम ही पर रोज़ा फ़र्ज़ किया गया हो, बल्कि तुमसे पहले जो लोग थे उन पर भी रोज़ा फ़र्ज़ किया गया था। तो अल्लाह तबारक ताला ने इस बात को भी साफ़ कर दिया कि कहीं उम्मत मुसलिमा ये ना समझ ले कि रोज़े का वज़न शायद हमारे ही ऊपर डाला है। ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़े को पिछली उम्मतों के ऊपर भी फ़र्ज़ किया था। यहूदियों पर भी रोज़े फ़र्ज़ थे, नसरानियों पर भी रोज़े फ़र्ज़ थे, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्मत पर भी रोज़े फ़र्ज़ थे, लेकिन उनकी शक्लें अगरचे मुख्तलिफ थीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब तक रोज़े फ़र्ज़ नहीं हुए थे हर महीने के 3 रोज़े रखते थे। अगर उनका शुमार किया जाए तो 12 महीने के रोज़ों में बजाय 30 दिन के 36 रोज़े हो जाते हैं। इसीलिए जो है अहदीस के अंदर आता है कि अगर कोई शख्स रमज़ानुल मुबारक गुज़रने के बाद 6 रोज़े और रख ले तो गोया उसने अल्लाह के लिए पूरे साल रोज़े रखे। अच्छा, अब रोज़ा फ़र्ज़ क्यों किया गया? अजीज़ बुजुर्गों और दोस्तों, इस बात को भी अल्लाह तबारक ताला ने इसी आयत के अंदर साफ कर दिया। अल्लाह ने रोज़े को इसलिए फ़र्ज़ किया ताकि तुम्हारे अंदर यानी हमारे अंदर ताकि तुम्हारे अंदर परहेज़गारी पैदा हो जाए। अजीज़ बुजुर्गों और दोस्तों, रोज़े के ज़रिए अल्लाह तबारक ताला हमको मुत्तकी और परहेज़गार बनाना चाहता है, क्योंकि रोज़ा एक ऐसी चीज़ है जिससे आदमी के अंदर तक़वा और तहारत पैदा होती है। रोज़ा अल्लाह और बंदे के दरमियान में एक ऐसी इबादत है कि जब तक रोज़ेदार खुद ना बता दे उस वक्त तक किसी और को पता चल ही नहीं सकता कि रोज़ा कि ये किसी इबादत में मशगूल है या नहीं। इसलिए कहा जाता है कि रोज़ेदार का सोना भी इबादत है। तो अजीज़ बुजुर्गों और दोस्तों, यहाँ ये पता चल गया कि रोज़ा अल्लाह और बंदे के दरमियान में एक ख़ास राज है। और जिसने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखे, अजीज़ बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला खुद फरमाता है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला अता फरमाऊँगा। ये आयत नंबर 183 है लगभग। इसमें 82, 80 से 85 तक का दरमियाना भी हो सकता है। अजीज़ बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला ने रोज़े की फ़र्ज़ियत का ऐलान कर दिया और
حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان، یعنی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک موقع پر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، جس میں سب سے پہلی چیز، سب سے اول چیز لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یعنی اس بات کا اقرار کرنا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ یہ پہلی چیز ہے، اس پر اسلام کی بنیاد قائم ہے، اسلام شروع اسی سے ہوتا ہے۔ اور دوسری چیز فرمایا نماز۔ عزیز بزرگوں دوستو، نماز بھی اسلام کا ایک اہم رکن ہے، اور سب سے پہلے جتنے فرائض اسلام کے اندر آئے ہیں، سب سے پہلے فرض ہونے والی چیز نماز ہے، کیونکہ اسلام کے جتنے فرائض ہیں وہ مدینے میں نازل ہوئے، اور نماز مکے ہی کے اندر نازل ہو گئی تھی، اگرچہ دور مکے کے یعنی مکی دور کے آخر میں یہ نماز فرض ہوئی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی، اور معراج میں 50 نمازیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائیں، اور ان 50 میں سے کم کرتے کرتے 5 نمازیں باقی رہیں، جو آج تک رہیں اور قیامت تک باقی رہیں گی۔ اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہو کہ میں نے فجر کی نماز پڑھ لی اور عشاء کی پڑھ لی، یا مغرب کی پڑھ لی اور عصر کی پڑھ لی، یا خالی ظہر کی پڑھ لی، یا ہفتے میں ایک جمعہ پڑھ لیا، یا صرف عیدین کی نماز پڑھ لی تو بس کافی ہے، ہرگز نہیں عزیز بزرگوں اور دوستو۔ 5 وقت کی نماز ہر ایمان والے پر فرض ہے۔ اگر اس کے اندر کوتاہی پائی گئی تو عزیز بزرگوں اور دوستو یاد رکھو، ہمیشہ کے لیے خسارے کا منہ دیکھنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے جب سب سے پہلے یہ فرض کی گئی ہے تو سب سے پہلے قیامت کے روز حساب بھی اسی کے بارے میں کیا جائے گا۔ یہ دوسری چیز ہے۔ اور قرآن کریم کے اندر جہاں کہیں نماز کا ذکر ہے، اسی کے ساتھ جڑتا ہوا زکوٰۃ کا بھی ذکر ہے۔ عزیز بزرگوں اور دوستو، اس سے پتہ چلا تیسری چیز زکوٰۃ ہے۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا حج، یعنی زکوٰۃ کے بعد حج، اور 5ویں چیز کے بارے میں فرمایا رمضان المبارک کے روزے۔ اس حدیث سے پتہ یہ چلا کہ یہ جو روزہ ہے یہ بنیاد اسلام میں سے ہے، اور اس روزے کا رکھنا ہمارے اوپر فرض ہے، اگرچہ ہم کسی بھی حال میں ہوں۔ اگرچہ سفر میں اس کی رخصت ہے، اور اگرچہ بیماری میں اس کی رخصت ہے، لیکن عزیز بزرگوں اور دوستو قرآن کریم کے اندر ہے کہ ہر حال میں آپ کو روزہ رکھنا ہی پڑے گا۔ اگرچہ اس آیت کے اندر اس آیت سے اگلی آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے کے بارے میں فرمایا کہ اگر کوئی طاقت کے ہوتے ہوئے روزہ نہ رکھے تو وہ فدیہ دے دے، لیکن عزیز بزرگوں اور دوستو وہ آیت اس سے اگلی آیت سے پتہ چلتا ہے کہ وہ منسوخ ہو چکی، اس سے پتہ چلا کہ روزہ رکھنا ہی پڑے گا۔ عزیز بزرگوں اور دوستو، میں کوشش یہ کروں گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ رمضان کے بارے میں 6 آیات ہیں تقریباً قرآن کریم کی، ان 6 آیات کو اور تقریباً کم سے کم 17 احادیث آپ کے سامنے پیش کروں گا الگ الگ ویڈیوز کے اندر۔ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو دیکھیں، اور دیکھ کر اس کو جو ہے لائک اور سبسکرائب بھی کریں، اور اس کو دوسروں تک بھی پہنچانے کی کوشش کریں، اور دوسروں تک بھی صحیح احادیث پہنچانے میں ہماری مدد کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان مختصر سی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تبارک و تعالیٰ وبرکاتہ۔